नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप हाया जावेद के साथ जुड़ चुके हैं। नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि वादी कश्मीर में अक्सर बेशतर ये कहा जाता है कि हमारे बच्चे जो है टैलेंटेड बहुत होते हैं। जहाँ कहीं पे भी हमारे बच्चे चाहे रियासत से बाहर या अपने मुल्क से बाहर कहीं भी जाते हैं तो माशाल्लाह फ़ख्र से हम कह सकते हैं कि ये वादी कश्मीर से वाबस्ता ये बच्चे हैं। ऐसा ही एक बच्चा वादी कश्मीर का है, अभी शायद उम्र भी कम है और यहाँ वादी कश्मीर में कम ही टाइम इन्हें मिलता है, तो हम इनका पूरा तारुफ इन्हीं से सुनेंगे और इसके बाद पूरी तफसील से आपको बताएंगे कि इस बच्चे ने क्या कुछ हासिल किया, जिससे शायद हमारे आने वाली नस्ल जो है वो भी कोशिश करेगी कि जिस तरह का ये बच्चा है जिसने वादी कश्मीर का नाम रोशन किया है, हमारा मुस्तकबिल भी इसी बच्चे जैसा हो। आइए दिखाते हैं आपको कि क्या कुछ हासिल किया है इस बच्चे ने। शुक्रिया जावेद साहब। मेरा नाम फैज़ान नज़ीर है और मैं श्रीनगर बिमना का रहने वाला हूँ। मैंने अपनी पढ़ाई जो है वो जो ग्रेजुएशन है मेरी, जो मैंने अभी बैचलर ऑफ कॉमर्स किया और मैंने LLB किया, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से ही किया। और उसके बाद मैं 2018 से दिल्ली में प्रैक्टिस कर रहा था और सितंबर 2021 में मैं अपनी फ़र्दर स्टडीज़ के लिए LLM के लिए मैं UK गया, लंदन गया और फिर वहाँ पे एक साल पढ़ाई के बाद LLM कंप्लीट करने के बाद मैं फिर UK सिविल सर्विसेज में मेरा दाखिला हुआ और 2023 से मैं UK सिविल सर्विसेज में ही काम कर रहा हूँ एज लीगल एडवाइज़र UK गवर्नमेंट के लिए। और अभी कुछ दिन पहले ही मैं जो सोलिसिटर्स क्वालिफ़िकेशन एग्ज़ामिनेशन होता है जिसके तहत हम सोलिसिटर्स बनते हैं UK में, वो मैंने हासिल किया और अब मैं एक सोलिसिटर हूँ जो कि इंग्लैंड और वेल्स जो दो मुल्क हैं इन दो कंट्रीज़ में मैं इनकी सीनियर कोर्ट्स में मैं प्रैक्टिस करता हूँ। 3 अटेम्प्ट होते हैं एग्ज़ाम्स के लिए, बड़ा ही मुश्किल होता है क्योंकि मराहिल भी मुश्किल होते हैं, इसलिए 3 अटेम्प्ट दिए जाते हैं। सही। आप बताइए किस अटेम्प्ट में आपने क्वालिफाई कर दिया? आपकी बात सही है, 3 अटेम्प्ट्स मिलते हैं और ये 3 अटेम्प्ट्स आपको 7 साल के अंदर देने पड़ते हैं, उसके बाद आप नहीं दे सकते हैं। तो मैंने अपना फर्स्ट अटेम्प्ट में ही इसको क्वालिफ़ाई किया है, जिसका मैं शुक्रगुज़ार हूँ और किस्मत अच्छी थी कि क्वालिफ़ाई कर लिया। और ये जानबूझ के जो SQ एग्ज़ामिनेशन है इसको मुश्किल किया जाता है ताकि काफ़ी टैलेंटेड लोग और क्वालिफ़ाइड लोग ही जिनके पास काफ़ी लीगल स्किल्स हों वो जो हैं वो सोलिसिटर बन सकें। जिस तरह आप वहाँ पे गए, अकेलापन होता है, ये सबसे बड़ी बात होती है। घर वाले साथ नहीं होते हैं, वक्तन फ़वक्तन कुछ ऐसी कमियां महसूस होती है, तो ऐसे में क्या आपने कमी महसूस नहीं की जब आप स्टडी करते थे? यस, ये सवाल आपका बिल्कुल सही है। हालांकि मेरे लिए एक डिग्री जो था ये और डिफ़िकल्ट था क्योंकि मैं काम भी कर रहा था और काम के साथ साथ मैं पढ़ रहा था। एज ए लीगल एडवाइज़र मैं काम कर भी रहा था और पढ़ भी रहा था। घर वालों की कमी महसूस होती है, सोसाइटी की कमी महसूस, आखिरकार मैं कश्मीरी हूँ, अपनी सोसाइटी को क्रेव करता हूँ। मगर एक थोड़ा सा फिर वो मेंटल टफनेस लाना पड़ता है, अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है, नहीं तो अदरवाइज़ चीज़ें दिन बर दिन मुश्किल होती चली जाएंगी। तो कुछ चीज़ें कुछ डिज़ायर्स आपको मारने पड़ते हैं कुछ हासिल करने के लिए, तो वही चीज़ मैंने भी अख्तियार करी। देखिए, बिल्कुल सही बात है आपकी कि कल्चर डिफरेंट होता है, तो ऑब्वियसली कल्चरल शॉक स्टार्टिंग में मुझे महसूस हुआ, मगर जैसे मैं काफ़ी मज़हबी हूँ, एटलीस्ट कोशिश करता हूँ, तो वहाँ पे जो बाकी हम मज़हबी लोग हैं उनसे मुलाकात करते तो उन्हीं के साथ जैसे नमाज़ पढ़ना, मस्जिद पे जाना, उनके साथ रब्ता करना, ईद सेलिब्रेशन जो होती हैं वो करना, क्योंकि वहाँ पे तो इतना आउटवर्डली नहीं होता, वहाँ पे माहौल नहीं होता जैसे रमज़ान का टाइम होता है, लोग नहीं समझ पाते कि हम क्यों भूखा रह रहे हैं, प्यासे रह रहे हैं। तो एक छोटी सी कम्युनिटी जॉइन करता हूँ जो जहाँ पे सिर्फ जो मुसलमान लोग होते हैं उनसे बात करता हूँ, ताकि एक जो अलहदापन है वो महसूस ना हो। मगर हाँ, कोई भी चीज़ जो है वो अपने कश्मीरी कल्चर को रिप्लेस नहीं कर सकता, तो उस चीज़ की कमी महसूस होती है और कोशिश करता हूँ कि वो मेरे दिमाग को, जहन को ज़्यादा इफ़ेक्ट ना करे। देखिए, मैं हमेशा ये चीज़ मानता हूँ और ये मुझे मेरे माँ बाप ने भी सिखाई है कि डिसिप्लिन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप जितना ज़्यादा अपने आप को डिसिप्लिन रखेंगे तो आप उतना ही कम जो है बाकी एंटी सोशल एक्टिविटीज़ या आउटसाइड द कल्चर जाएंगे। मेरे हिसाब से किसी दूसरे कल्चर को
اپنانا تو نہیں کہوں گا، اگر کسی دوسرے کلچر کی کوئی چیز 2-3 چیزیں اچھی ہیں اگر آپ اس کو اڈاپٹ کریں تو اچھی بات ہے، مگر جیسے آپ نے کہا بھٹک جاتے ہیں، اس کے لیے مینٹل ٹفنس کی بہت ضرورت ہوتی ہے. آپ کو مینٹلی آپ اسٹرانگ ہو، اگر آپ کا ذہنی طور پہ آپ بالکل عقیدے کے پرست ہوں تو بہت مشکل ہی ہوگا کسی چیز کو آپ کو بھٹکانے کا. تو اگر آپ کی موٹیویشن یا آپ کا انتھوزیازم ہی فرسٹ پلیس پہ نہ ہو، اگر آپ کو امید ہو کہ چلو اس بہانے کوئی دوسرے ملک گھوم لیں، اس بہانے جو ہے دوسرے ملک کے کلچر کو دیکھیں، مزے کریں یا اپنا وقت ضائع کریں، تو آبویسلی جو آپ نے چیزیں کہی میں اس سے بھی بالکل اتفاق رکھتا ہوں کہ ہاں پھر وہ انسان بھٹک جاتا ہے. تو یہ چیزیں دھیان میں رکھنی ضروری ہے. زیادہ ڈیٹیل میں نہ جاتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے جو انرجی ریگولیشن کا کام کرتی ہے ریٹیل مارکیٹس میں، ریٹیل انرجی مارکیٹس. جیسے یہاں پہ گورنمنٹ ہمیں الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتی ہے، وہاں پہ جو ہے پرائیویٹ پلیئرز جو ہیں، پرائیویٹ مارکیٹ پارٹیسپینٹس وہ الیکٹریسٹی اور گیس پرووائڈ کرتے ہیں. تو میری ایڈوائزری جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی کہ کس طریقے سے ہم لوگوں کو سہولت پہنچا سکے، کس طریقے سے ہم جو قیمتیں ہیں وہ کم سے کم رکھ سکیں، کس طریقے سے ہم جو ہے اگر کوئی سپلائر جو ہے اگر وہ کسی رولز کو کنٹروین کرتا ہے تو اس کو ہم جو ہے انفورسمنٹ ایکشنز لے سکیں، تاکہ الٹیمیٹلی جو کنزیومر ہیں، چاہے وہ آج کا کنزیومر ہو چاہے 10 سال بعد کا کنزیومر ہو، اس کو جو ہے زیادہ سے زیادہ فائدہ مل سکے اور پروٹیکشن مل سکے. لگتا ہے کہ میں یہاں کی بیوروکریسی یا انڈین بیوروکریسی کو کرٹیسائز نہیں کر رہا ہوں، بالکل بھی کوئی کرٹیسزم نہیں ہے، مگر یہ ہے کہ جو باہر کی جو بیوروکریسی ہے وہ چھوٹی ہے. مطلب ملک کی تعداد مطلب پاپولیشن چھوٹی ہے تو اوبویسلی بیوروکریسی بھی چھوٹی ہی ہے، تو ایفیشینسی زیادہ بڑھ جاتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی کافی زیادہ ہے، ویجیلنس کافی زیادہ ہے، رسپانسبلٹیز کافی زیادہ ہیں. تو اور اوبویسلی یہ جو ہماری جو ایگزسٹنگ بیوروکریسی ہے وہ ہم نے برٹشر سے ہی پائی ہے، مگر انہوں نے اس چیز کو فردر ایڈوانس کیا، آگے چلے گئے. یہاں پہ کافی سینٹرلائزیشن آف پاور ہوتی ہے، وہاں ایسا نہیں ہوتا ہے. اور جو امپلیمنٹیشن آف رولز اینڈ ریگولیشنز ہے وہ کافی زیادہ بہت ہی ہائی ڈگری پہ ہوتا ہے. تو یہ ڈفرینس میں نے محسوس کیا ہے یہاں میں اور وہاں میں. اوبویسلی ہر کنٹری میں اسکوپ ہے امپروو کرنے کا، ہر جگہ پہ اسکوپ آف امپروومنٹ رہتا ہے. تو یہ جو مجھے لگتا ہے وہاں کی جو سروس بہت زیادہ ایفیشینٹ ہے، اس پہ بہت زیادہ نظریں ہیں کہ وہ ہمیشہ جو ہے اچھا پرفارم کریں، اور اکاؤنٹیبلٹی اور رسپانسبلٹی جو ہے وہ کافی زیادہ ہے. اینڈ بینگ اے فرسٹ ورلڈ کنٹری، ایک ڈیولپ نیشن، تو کافی زیادہ ان کو اس چیز میں دھیان رکھنا پڑتا ہے. مجھے وہ چیز جو ہے وہ فیکٹر کافی زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے وہاں پہ ایز کمپیئر ٹو انڈیا. ناظرین، ہم شکریہ کریں گے اس بچے کا. آپ نے دیکھا کہ والدین کے خیالات جو ہوتے ہیں اس پہ یہ پورا کھرا اترے ہیں. آج والدین بھی ان کے کافی مطمئن ہے، اور ہم نے ان سے اس لیے ملاقات کرنی چاہیے تاکہ ہمارے جو بچے ہیں جو یہاں ریاست سے باہر پڑھنے جاتے ہیں اور والدین کی امیدیں ہوتی ہے، تو اسی طرح جس طرح آج انہوں نے یہ مقام حاصل کیا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی بچے یہاں ریاست سے باہر یا ملک سے باہر جائیں تو اپنا نام روشن کر کے لائیں. میں جاوید سنل سے.